नामुदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्माबाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौज़ू तरतीब दे रहे हैं वो है अचार के ऊपर। अचार एक बुनियादी चीज़ों में शामिल होता है। देखा गया है कि ये नाश्ते के दस्तरखान के ऊपर भी नाश्ते के टाइम भी मौजूद होता है। अक्सर लोग इसको दोपहर में तंदूर की रोटी के साथ बड़े ज़ौक़ और शौक़ के साथ इसका इस्तेमाल करते हैं। और ये एक बड़ा यूँ समझ लें कि बहुत सस्ता एक अज़रा कीमत के ऊपर एक ऐसी प्रोडक्ट है कि जिससे इंसान 10 रुपये में 15 रुपये में एक टाइम का खाना खा सकता है। जैसे 10 रुपये का अचार है और 2 साथ रोटी खाई तो 30 रुपये के अंदर 35 रुपये के अंदर आपने एक टाइम का खाना खा लिया। लेकिन क्या अचार हमारे जिस्म को फ़ायदा पहुंचाता है? क्या इसका खाना इतना ज़रूरी है? क्या इससे नुकसानात भी हो सकते हैं? ये सब कुछ इस वीडियो के अंदर है आपके सामने। इंशाल्लाह इससे आपको बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। अचार को चखने से आप कैसी कैफियत महसूस करते हैं? यकीनन आपके मुंह में खटास का एक जायका फ़ील होगा। और जब आप इसको चखे बिना भी अगर आप सोचेंगे तो आपके मुंह में फिर भी खटास आना शुरू हो जाएगी, पानी आना शुरू हो जाएगा। क्योंकि खटास का ताल्लुक़ हमेशा हमारे मस्कुलर सिस्टम के साथ है। और जो गर्म खटास होती है, जैसे आम जब पुख्ता होता है उसमें थोड़ी सी खटास भी हो तो वो गर्म खटास के अंदर शामिल हो जाती है। अब याद रखें कि जो हमारे सामने खुश्क खटास है, जिस तरह उसके अंदर लेमन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें कच्चे आम का इस्तेमाल किया जाता है। जो कच्चा आम होता है हमेशा याद रखिएगा ये खुश्क सर्द ही होगा, क्योंकि जो खुश्क सर्द कैफियत है ये हमेशा इंसान के लीवर को मफलूज करने की सलाहियत रखती है। जैसे मिसाल के तौर पे जैसे आप खट्टा आम इस्तेमाल करते हैं, आप अक्सर देखते होंगे कि टॉन्सिस बढ़ना शुरू हो जाते हैं, गले पड़ जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि जो खटास है उसने इंसान के लीवर को ब्लॉक कर दिया। हकीकत में तो जो खटास है वो इंसान के मस्कुलर सिस्टम के ऊपर दबाव को बढ़ाने की सलाहियत रखती है। जब भी आप अचार का इस्तेमाल करेंगे हमेशा खटास का इजाफ़ा होगा आपकी बॉडी के अंदर, जिससे आपके जिस्म के अंदर एक ऐसा अमल जारी होगा कि जो आपके जिस्म में दूध को उतरने के बाद फाड़ने की सलाहियत रखे। ऐसी हालत में जब टॉन्सिस बढ़ते हैं, तेज़ाबियत बढ़ती है, अक्सर लोग महसूस करेंगे कि अचार खाने के बाद उनके हाथों पाँव की तपश में इजाफ़ा होगा। अब ये सारी की सारी चीज़ें किस चीज़ का एहसास करवाती हैं कि अचार की जो कैफियत है वो खुश्क सर्द है। और इसके अंदर जो भी चीज़ें आप शामिल कर लें, चाहे आप सरसों का तेल में शामिल कर लें, लेकिन चूँकि इसके साथ लसूड़ा, कभी लेमन का पीस काट के डाल दिए जाते हैं, कभी गाजर डाल दी जाती है, आंवला या इस किस्म की चीज़ों का इस्तेमाल भी कर लिया जाता है। लेकिन याद रखें कि आम के साथ किसी भी चीज़ का, कलौंजी का भी इस्तेमाल किया जाता है अचार के अंदर। लेकिन अब जब उसको हम खाते हैं, खाने से उसका जो जायका महसूस होता है वो इंतहाई खट्टा होता है, दांत तक खट्टे हो जाते हैं। जब इतनी खटास अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो यकीनन वो आपके टॉन्सिस के लिए नुकसानदेह होगी, गुद्दत के लिए नुकसानदेह होगी। और जो सबसे बड़ा गुद्दत है वो इंसान का जिगर है। अगर जिगर तंदुरुस्त है तो इंसान की बॉडी के अंदर सारे निज़ाम ऑटोमेटिक काम करेंगे। अगर जिगर दुरुस्त नहीं है तो आपके जिस्म में से जो बेकार फुजले हैं, जो जहरीले मवाद हैं, उनको खारिज होने का मौका नहीं मिलेगा। क्योंकि आपका लीवर अगर एक्टिव नहीं होगा तो आपके लीवर के एक्टिव ना होने से जो आपको मसाइल का सामना करना पड़ेगा, उसमें कॉन्स्टिपेशन के मसाइल तो सामने हमारे मौजूद होते हैं। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि कॉन्स्टिपेशन से जब मसला आगे की तरफ बढ़ता है और तेज़ाबियत अपनी अरूज पे पहुंचती है तो फिर मोशन लगना शुरू हो जाते हैं। और बालों का गिरना तो एक समझ लें कि अदना सा फेल होता है ऐसी कैफियत के अंदर कि जब खटास बढ़ती है तो आपके बाल भी गिरना शुरू हो जाते हैं। इसके साथ साथ आपकी हड्डियों को नुकसान पहुंचता है, चाहे वो दांतों की हड्डियां हों, चाहे वो आपके जिस्म की हड्डियां हों। क्योंकि अगर खटास देखें हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अंदर, हमारे सरकार आका दो जहान की ज़िंदगी के अंदर, तो उनकी ज़िंदगी में खटास का नामो निशान हमें नहीं मिलता सिवाय सिरके की सूरत में। अगर हम सिरके का जायज़ा लेते हैं, उसका अगर बात करें तो उसके अंदर ज़ीरो फ़ैट है। अगर ज़ीरो फ़ैट की बात करें इसका मतलब है कि उसके अंदर जमाने की सलाहियत नहीं है, ना दिल को ब्लॉक करने की सलाहियत है। अब अगर इसके अलावा खटास लेते हैं, माल्टे की ले लें, सेब की ले लें, जामुन की ले लें, इमली के ले लें, आलू बुखारा ले लें, उसके बाद हम टाटरी ले लेते हैं,
ان سب چیزوں کی اگر کھٹاس لیتے ہیں، یہ سب چیزوں کی جو کھٹاس ہے یہ مسکولر سسٹم کے اوپر دباؤ ڈالنے والی ہے، یعنی کہ اگر ان کھٹاس کا مسلسل استعمال کیا جائے گا تو آنے والے وقت میں ہارٹ اٹیک کے خطرات آپ کی زندگی میں بالکل آپ کے سامنے منہ کھول کے کھڑے ہوں گے اور کسی بھی وقت آپ کی زندگی کو نگل لیں گے۔ ہمارے سامنے بہت ساری مثالیں موجود ہیں، میرے خود کے جاننے والے میں بہت ساری مثالیں موجود ہیں کہ جن کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اپنی کھٹاس کو کنٹرول کیجئے، اپنی خوراک کو ٹھیک کیجئے، لیکن مسئلہ یہ بنتا ہے ہماری دنیا کے اندر کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سب کچھ کھانے پینے کے لیے اس دنیا میں آئے ہیں۔ اس سے علاوہ یہ تو آپ سمجھ لیں کہ اگر سب کچھ کھانے پینے کے لیے بنایا ہے تو پھر کھانے پینے کے بعد ہماری تکلیف کیوں بڑھتی ہے؟ جیسے مثال کے طور پہ اگر جسم میں رطوبات زیادہ ہے، ٹھنڈی چیز کا استعمال بندے کو پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اگر بندے کے اندر تیزابیت زیادہ ہے تو بادی چیز کا استعمال اس کی جسم میں اور تکلیف بڑھا دیتا ہے۔ اگر سوزاک ہے اور سوزاک کا استعمال جب کیا جائے، سوزاک کے درمیان استعمال کیا جائے خوراک کا، تو اس میں اگر گرم چیز کا استعمال کرتے ہیں، گرم پانی کا استعمال کرتے ہیں، اس میں شہد ڈال کے استعمال کرتے ہیں یا تتر بٹیر مرغابی استعمال کرتے ہیں، تو یقیناً وہ آپ کی سوزاک کو بڑھانے کی صلاحیت رکھے گا، کیونکہ وہ تو پہلے گرمی بڑھ چکی ہے، اور اگر حرارت مزید بڑھائیں گے تو اس سے تکلیف میں اضافہ ہوگا، نہ کہ تکلیف میں کمی ہوگی۔ اسی طرح دنیا میں ساری چیزیں اللہ رب العزت نے ایک مقصد کے تحت ترتیب فرمائی ہیں، اور اگر ہم اللہ کے اس راز کو جان لیں گے تو یقیناً ہم صحت کی زندگی گزار سکتے ہیں۔ اچار کا استعمال صرف اسی صورت میں کیا جا سکتا ہے کہ جب آپ کے جسم کے اندر رطوبات بڑھ جائیں، ٹھنڈک بڑھ جائے۔ آپ کے جسم کے اندر رطوبات بڑھنے کی وجہ سے آپ کے جسم میں چونکہ پانی بڑھ جائے گا، پانی کا بڑھنا وہ آپ کے دل کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگا، لہذا دل کو طاقت دینے کے حوالے سے یا دل کے اوپر دباؤ بڑھانے کے حوالے سے کھٹاس کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ کھٹاس اچار کی صورت میں بھی دی جا سکتی ہے، چاہے وہ آپ لیمن کی صورت میں دے دیں، چاہے وہ آپ آلو بخارا املی کی صورت میں دے دیں، چاہے مالٹے کی صورت میں دے دیں، چاہے سیب کی صورت میں دے دیں۔ اب یہاں پہ ایک چیز یاد رکھیں کہ جو کھٹاس موجود ہے سرکے میں، وہ ایک خمیر اٹھایا جاتا ہے، خمیر کے بعد وہ چیز تیار ہوتی ہے، لیکن وہ دل کی شریانوں میں نہ رکتا ہے اور نہ کسی چیز کو رکنے دیتا ہے، یعنی اس کے اوپر دباؤ کو بڑھا کر اس کو خارج کرتا رہتا ہے۔ ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ جو چیز کھٹاس اپنے اندر وجود کے اندر رکھتی ہے وہ آپ کے دل کے اوپر دباؤ کو شدید ترین بڑھانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ ہماری زندگی میں اچار کا استعمال صرف حرارت کی صورت میں ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کے جسم میں حرارت موجود ہے اور بیلنس حرارت ہے تو پھر آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے جسم میں رطوبات بڑھ جائیں تب اس کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن خبردار اگر ایسیڈیٹی ہے تو اس کو چھونے کی غلطی بھی مت کیجیے، کیونکہ اس کے استعمال سے ایسیڈیٹی کی صورت میں، تیزابیت کی صورت میں بہت زیادہ نقصانات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ یہ چیز آپ کے جگر کو بلاک کر دے گی، اور جب تک آپ کھٹاس کا استعمال مکمل طور پر ترک نہیں کریں گے آپ کی ہڈیاں، آپ کے پٹھے یہ واپسی اپنی کنڈیشن میں کام نہیں کر سکتے، اور حرارت کی کمی بدستور آپ کو نقصان کی طرف لے کے جائے گی، جو کہ اینڈ آپ کا خون کی کلوٹنگ کے اوپر ہوگا، اور پھر آپ کے جگر کی ڈیڈ ہونے کی طرف یا آپ کا دل بند ہونے کی طرف، یہ تینوں چیزوں میں سے کچھ ایک چیز آپ کے سامنے آئے گی، کیونکہ زندگی ہماری بہت قیمتی چیز ہے، یہ اللہ کا گفٹ ہے، اس کی حفاظت کیجئے، اپنے دوست احباب کا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔